1,24,000 पैगंबरों को, अवतारों को नमाज दी गई थी, लेकिन उनकी उम्मत ने नमाज को कट करते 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 नमाज का कुछ हिस्सा ही उनके पास बच गया, लेकिन आज भी अल्हम्दुलिल्लाह उसी को नमाज समझते हैं। तो 1,24,000 पैगंबर, और देखिए कुरान में अव्वलीन बोलकर जो है लफ्ज़ आया हुआ है, यानी कि इंसानों की शुरुआत के जो लोग थे उनके अंदर भी अल्लाह ताला कह रहे हैं हमने पैगंबर भेजे हैं। तो चलिए आइए हम जो है नमाज के वक्त के फ़ायदे का डिस्कशन करते हैं। देखिए नमाज का जो वक्त है और उसके जो फ़ायदे हैं वो बायोलॉजिकल भी फ़ायदे हैं और पॉलिटिकल भी फ़ायदे हैं और जो है इलाजी भी फ़ायदे हैं। तो बायोलॉजिकल फ़ायदे किस तरह हैं उसके ऊपर डिस्कशन करते हैं। देखिए आप जब फ़जर की नमाज़ पढ़ते हो और फ़जर की नमाज जैसा आप पढ़ते हो तो आप नमाज में क्या करते हो, आप नमाज में रूल्स एंड रेगुलेशन पढ़ते हो कि दुनिया में आपको कैसा रहना है, दूसरों के साथ ईमानदारी करना है, बेईमानी नहीं करना है। देखिए आदमी उठते ही, यानी कि जैसा उठते ही जो है, चलो ये इसका डिस्कशन हम दूसरे सेशन में करते हैं। अभी तो बायोलॉजिकल फ़ायदे का डिस्कशन हो रहा है, तो बायोलॉजिकल फ़ायदे का डिस्कशन करते हैं। तो जैसा उठा वो जो है क़िबला रुख। देखिए आपने सुना होगा वास्तु सुना होगा, वास्तु के बेनिफिट सुने होंगे। हाँ, देखिए आपने वास्तु सुना होगा, वास्तु के बेनिफिट सुना होगा। देखिए आप सुबह में उठते ही जो है आप जो अर्थ का जो मूवमेंट है और फिर ख़ास करके अर्थ का जो मैग्नेटिक मूवमेंट है उसमें आप लग जाते हो। अर्थ के मैग्नेटिक मूवमेंट में आप शामिल हो जाते हो और थोड़ी देर के लिए, चलिए हम नमाज के वक्फे को 5 मिनट कर देते हैं, 5 मिनट के लिए आप जो नेचुरल, पहले तो सुबह के वक्त में जो नेचुरल गैस है जो आपको चाहिए, जो आपको बेनिफिट्स के बॉडी की बेनिफिट है वो आप लेते हो। फिर जो मैग्नेटिक पावर है जो रोटेट हो रहा है वास्तु के इसमें, और आप उसमें खड़े होते हो वास्तु में, सुभान अल्लाह, और उस मैग्नेटिक पावर को आप लेते हो। क्या करते हो आप? उस मैग्नेटिक पावर को आप लेते हो सुबह। अब आप मैग्नेटिक पावर को लिया और फिर सुबह के वक्त जो नेचुरल मिनरल्स आपको चाहिए थे, जो हवाओं में मौजूद है, वो आपने ली और फिर आपने दिन शुरू किया। अब अगर आप फिर ज़ोहर तक आ गए, देखिए आप फजर से लेके ज़ोहर तक आ गए। अब फजर से लेके ज़ोहर तक आपने जो बॉडी की मूवमेंट की, आपको पता होना चाहिए कि बॉडी जो हमारी जो है वो एक ही बॉडी नहीं है, दिखने में एक है क्योंकि ऊपर से हमने कवर डाला हुआ है जिसको हम चमड़ा कहते हैं, चमड़े का कवर है, लेकिन अंदर जो है सारी बॉडी के पार्ट्स डिवाइडेड है और वो एक दूसरे से अटैच जो है वो टेम्पररी अटैचमेंट है एक दूसरे से, क्योंकि अगर परमानेंट अटैचमेंट करेंगे तो मूवमेंट ही नहीं हो पाएगा। तो इसीलिए जो है देखिए ईश्वर ने इसीलिए उसको एक टेम्पररी अटैचमेंट करके, ताकि उसमें मूवमेंट भी हो और अटैच भी हो, तो इस तरह किया हुआ है। अब आप फजर से लेके ज़ोहर तक, अब आप टाइम लगाइए फजर से लेके ज़ोहर तक। देखिए फजर की नमाज़ 5 बजे होती है और ज़ोहर की नमाज़ 1 बजे होती है, तो 5, 6, 7, 8, 9, 4 घंटे हो गए। 9, 10, 11, 12, 13, 1, 4 घंटे हो गए। तो 8 घंटे के वक्फे में आपकी बॉडी ने जो मूवमेंट किया हुआ है उसमें आपके जो बॉडी के जो पुर्जे हैं वो एक से दूसरी जगह पर आ गए। फिर आपको मैग्नेटिक पावर की कमी महसूस हुई, क्योंकि देखिए हमारा जो ब्रेन वर्क करता है, आप हैरान होंगे, मैग्नेटिक पावर से वर्क करता है। अब आप ज़ोहर में आ गए और ज़ोहर में आपने जो है वास्तु के तर्ज पर आप खड़े हो गए और खड़े होकर आप फिर उस मैग्नेटिक पावर को हासिल किए और फिर थोड़ी देर आप एक सुकून से खड़े रहे और एक सुकून से आपने बॉडी के मूवमेंट को वास्तु के तर्ज पर आपने अदा किया।
تو آپ کے باڈی کے پارٹس جو ایک سے دوسری جگہ سے ہٹ گئے تھے وہ بھی جوائنٹ ہو گئے اور آپ کو میگنیٹک پاور بھی مل گئی. دیکھیں اب دیکھیں یہ 8 گھنٹے کا وقفہ ہے. اب آپ ظہر سے عصر تک آئیے. دیکھیں عصر کی نماز 4 بجے ہوتی ہے 1 سے 4 یعنی کہ 1 2 3 1 2 3 4 یعنی کہ 3 گھنٹے کا وقفہ ہے. اب دیکھیں 8 گھنٹے سے آپ پھر 4 گھنٹہ دیکھیں 8 گھنٹے کا جو آدھا ہے وہ 4 گھنٹے ہے. اب وہ 4 گھنٹے کے دوران پھر آپ واپس نماز میں آ گئے عصر کی, اور آپ نے آپ تھوڑی دیر کے لیے سکون سے کھڑے رہے اور آپ نے ایک موومنٹ کی, ایک ایکسرسائز کی, جس کے ذریعے سے آپ کو باڈی کا جو پارٹس ہیں جو ایک سے دوسری جگہ ہٹ گئے تھے, جیسے کہ آنکھوں کا نظر ہے, سانس لینا ہے, منہ کا کھولنا ہے, اس طرح ساری چیزیں شامل ہیں, تو وہ آپ نے ان کو درست کیا. پھر میگنیٹک پاور آپ نے حاصل کیا واسطو کے ذریعے سے. پھر آپ ظہر سے مغرب میں آ گئے. دیکھیں ظہر سے مغرب نہیں, عصر سے مغرب. اب عصر سے مغرب کا جو وقفہ ہے وہ 2 گھنٹے کا ہے. دیکھیں پہلے 8 گھنٹے, پھر 4 گھنٹے, پھر 2 گھنٹے. سبحان اللہ. پھر مغرب سے عشاء کا وقفہ جو ہے وہ 1 گھنٹے کا ہے. دیکھیں کیسا آپ کو جو ہے, کیونکہ 8 گھنٹے آپ مسلسل رہے تو اس میں ڈسٹربنس ہوا, تو پھر آپ نے 4 گھنٹے کیا, پھر آپ نے 2 گھنٹے کیا, پھر آپ نے 1 گھنٹہ کیا. پھر آپ کے باڈی کے پارٹس بالکل صحیح رہے. پھر آپ نے واسطو کے ذریعے سے میگنیٹک پاور لیا. پھر آپ جو ہے الحمدللہ جو ہے پھر آپ سبحان اللہ, تو دن بھر آپ نے اپنے باڈی کو مینیج کیا باڈی کا نقصان ہونے سے یا باڈی کی ترتیب بگڑنے سے. تو دیکھیے کس طرح بائیولوجیکل فائدہ آپ کو حاصل ہوا نماز کے طرف سے. اور میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں, یہ نماز لفظ مسلمانوں کے لیے نہیں ہے, یہ مسلمان تو عربی لفظ ہے, یہ نماز سارے انسانوں کے لیے ہے. 1,24,000 پیغمبر 1,24,000 پیغمبروں کو نماز ہی دی گئی تھی, لیکن ان کے فالوور میں جو شیطانی لوگ تھے انہوں نے نماز کی شکل کو بدل کر کچھ اور بنا دیا. جیسے کہ آپ نے دیکھا ہوگا بھجن بھی نماز میں ایک شامل ہے. جیسے کہ آپ سلام کرتے ہو نماز میں, تو بھجن کہتے ہیں سلام کو. تو پوری نماز چھوٹ گئی, اور نماز کا ایک حصہ جو سلام ہے جس کو بھجن کہتے ہیں وہ بچ گیا. اب آپ دیکھیں گے یہودیوں کو کہ کھڑے رہتے ہیں وہ قبلے کے رخ کی طرف. اب آپ دیکھیں گے کہ وہ جو کھڑے رہتے ہیں قبلے کے رخ کی طرف, اب پوری نماز چلے گئی, کھڑے رہنا بچ گیا. اب آپ عیسائی کو دیکھیں گے نیل ڈاؤن کرتے ہیں, تو نماز میں نیل ڈاؤن بھی ہے, پوری نماز چلے گئی, نیل ڈاؤن رہ گیا. تو میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں, یہ نماز جو ہے سارے انسانوں کے لیے فائدہ ہے. تو یہ جو میرا ویڈیو ہے یہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ ہر انسان کی پہنچائے یہ ویڈیو, کہ نماز جو ہے یہ آپ کو باڈیلی فائدہ دیتا ہے, پھر آپ کو باڈیلی غلام بننے سے بچاتا ہے. دیکھیں اگر آپ کی باڈی خراب ہو جاتی ہے تو آپ کس کی طرف جاؤ گے؟ ڈاکٹر کی طرف جاؤ گے. پھر ڈاکٹر کیا کرے گا؟ دیکھیں آج سب کو پتہ ہے کہ ڈاکٹر جو ہے کس طرح انسانوں کو بیوقوف بنا کر دولت اکٹھا کر رہا ہے. آج کا سب میں سفل بزنس ڈاکٹر کا ہے. دیکھیے یہ آپ کو سمجھنا ہے کیوں سفل بزنس ہے, کیونکہ وہ من مانی کر رہے ہیں. پیشنٹ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ باڈی کے بارے میں کیا صحیح ہے کیا غلط ہے, تو وہ اپنے من مانی کر کے لوگوں سے پیسے لوٹ رہے ہیں. تو لوگوں کو انہوں نے اپنا غلام بنا دیا ہے. اب اگر آپ ایک شیطانی ڈاکٹر کے غلام نہیں بننا چاہتے ہو تو پلیز جو ایشور آپ کا ڈاکٹر ہے, جو اوتار رام, ارجن, کرشنا آپ کے ڈاکٹر ہیں, موزیس, جیزس آپ کے ڈاکٹر ہے, اسی طرح آخری اوتار محمد آپ کے ڈاکٹر ہے, اس ڈاکٹر کی بات سنیے اور اس کی طرف لپکیے. اللہم